बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नासिर हुसैन शाह साहब, IG पुलिस सिंध, प्रेसिडेंट स्टॉक एक्सचेंज, चीफ एग्जीक्यूटिव स्टॉक एक्सचेंज, हमारे CPLC चेयरमैन, एडिशनल होम सेक्रेटरी, कमिश्नर कराची, पुलिस के अफसरान और पुलिस के जवानों, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं जो कल के इस इंसिडेंट में हमारे एक पुलिस के जवान और सब इंस्पेक्टर और जो 3 सिक्योरिटी गार्ड थे, 2 कराची स्टॉक एक्सचेंज के और गालिबन एक सुनहरी बैंक, उन सबको खिराज अकीदत पेश करूँगा। और उन्होंने अपनी जानें दे के एक बड़े अलमियत से इस पूरे मुल्क को बचा दिया है। कल का ये एक वाक़या सबको डिटेल्स तो पता है। सुबह 10 बजे के करीब 10:02 पे शुरू हुआ और 8 से 10 मिनट के अंदर जो अभी मैंने असनाद कुछ हमारे जवानों को दी हैं, उन लोगों ने सो कॉल्ड ट्रेंड जो टेररिस्ट जो इस मुल्क के दुश्मन हैं, जो इंसानियत के दुश्मन हैं, उनको 8 से 10 मिनट में न्यूट्रलाइज़ किया। जो पुलिस के जवान इस ऑपरेशन में थे, उन सबको मेरा सलाम। उसके साथ साथ ये बड़ी एक खुशाइन बात थी कि इवन ये इसके दौरान भी जो ये इंसिडेंट हो रहा था और उसके बाद कराची स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार जारी रहा। और कल कराची स्टॉक एक्सचेंज, आज का मुझे नहीं पता, मैंने नहीं चेक किया, कल 240 पॉइंट कराची स्टॉक एक्सचेंज जो है वो बढ़ी। आमतौर पे ऐसा वाक़या अगर कहीं दूर भी हो जाता है तो उस पर हमारे जो इन्वेस्टर्स हैं उनका मोरल अफेक्ट करता है, लेकिन कल के इस वाक़े के बाद ये स्टॉक मार्केट का बढ़ना, मेरा ख्याल है ये भी एक निशानदेही है इस चीज़ की कि सिंध हुकूमत ने, सिंध पुलिस ने जो बर वक्त कार्रवाई की, उस पर इत्मीनान और उस पर कॉन्फिडेंस का इजहार है। मैं एक एक करके, इसलिए कि ये इतना बड़ा अलमिया था, मैं इसको मैंने कल भी कहा था, जो हमारे मुल्क के दुश्मन हैं उन्होंने ये कार्रवाई, इस वक्त वैसे ही हम माशी तौर पे काफ़ी पूरी दुनिया ग्लोबल एक पेंडेमिक की वजह से ग्लोबल क्राइसिस आया हुआ है इकॉनमी में, और पाकिस्तान भी ऑब्वियसली उस क्राइसिस से गुजर रहा है। उस दौरान कराची या पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज को अटैक करना, यही सिग्नल देना चाह रहे थे कि देखिए पाकिस्तान कमज़ोर हो गया है, लेकिन हमारे पुलिस, हमारे रेंजर्स के सिपाहियों ने उधर बर वक्त कार्रवाई करके उन दुश्मनों के इरादे नेस्तो नाबूद किए। मैंने कल कहा कि असेंबली में मैंने कहा था कि मैं इसको कंपेयर करता हूँ जो ट्विन टावर्स पे अटैक था, जो उसामा बिन लादेन बड़ा टेररिस्ट था, उसने किया था। ये उसी के उसका जो इम्पैक्ट है इतना ही हो सकता था। अगर खुदा न खास्ता ये टेररिस्ट ट्रेडिंग हॉल में पहुंच जाते, ट्रेडिंग हॉल में एक वक्त में 500 के करीब तो लोग होते होंगे, जहाँ तक मुझे अंदाज़ा है। काफ़ी टाइम हो गया मैं स्टॉक एक्सचेंज नहीं आया, लेकिन इतने तो लोग होंगे। और ये जो कारोबार का टाइम था और ये बहुत बड़ा नुकसान हो सकता था। मैं जो हमारे शहीद सब इंस्पेक्टर हैं, मैं एक एक करके चाहूँगा कि सबका नाम लूँ जो शहीद हुए, जो इसमें, ताकि लोगों को पता चले। इस कार्रवाई में सब इंस्पेक्टर मोहम्मद शाहिद, जिनका ताल्लुक़ मीठागढ़ पुलिस स्टेशन से था, वो शहीद हुए। उसके अलावा हमारे जो स्टॉक एक्सचेंज के 2 गार्ड्स थे, खुदायार खान और इफ्तिखार, ये शहीद हुए। सुनहरी बैंक के हसन
शहीद हुए उन तीनों के बेटे यहाँ मौजूद हैं, इन चारों के बल्कि शहीद सब इंस्पेक्टर मोहम्मद शाहिद के भी। उसके अलावा 22 टोटल जो RRF के जवान वहाँ मौजूद थे, जिनमें से 7 को जो फ्रंट लाइन पे थे उनको हमने असनाद भी दिए हैं। खलीलुर रहमान जतोई, दमूमल, मोहम्मद रफ़ीक, नासिर अब्बास, मोहम्मद असद, मोहम्मद सलीम और एजाज़ अली, इनको ये असनाद भी दी गई। और मुझे बड़ी खुशी हुई, मैंने जब सातों इधर आए थे उनसे पूछा, क्रिटिसाइज तो हमें बहुत किया जाता है और लोग क्रिटिसिज्म को लेते हैं, देखिए इनमें से 3 या 4 थे वो 2017 में रिक्रूट हुए थे, 2 कांस्टेबल्स 2011 के रिक्रूट हुए थे, मुझे मिले। एक तो उसने मुझे बताया बैठा है पास कि मेरे साथ मेरा गार्ड भी रहा है किसी वक्त, मुझे जहन में नहीं आ रहा था, मास्क उतारा है तो मुझे पहचान गया, वो मास्क के साथ नहीं पहचान रहा था। और एक 2009 में इन्होंने अपनी बहादुरी का मुजाहरा किया है और मैं पुलिस, पूरे IG पुलिस के तवज्जुह से सारे पुलिस के अफसरान और उनके जवानों को खराज तहसीन पेश करूँगा। उसके अलावा सब इंस्पेक्टर अरशदुल्ला, ASI अला जुड़ियो और बाकी कांस्टेबल नवीद हुसैन, हिदायत अली, इम्तियाज़ अली शाह, अजीम अकरम शेख, जुनेद, अल्ताफ़ अहमद, गुलाम मुश्तबा, ज़मीर हुसैन, यासिर अली, सईद अहमद, मोहम्मद इकबाल और असद फ़ारूक, ये RRF के थे। जो डिस्ट्रिक्ट पुलिस के और रिज़र्व पुलिस के यहाँ पे लोग कांस्टेबल्स थे, सईद इकराम जो कि इंजर भी हुआ है, अमजद महमूद, आसिफ महमूद, राशिद महमूद, दोस्त मोहम्मद, अली रज़ा, पतंग अली और नसीरुद्दीन। इसके साथ में जो स्टॉक एक्सचेंज के, इसलिए कि उनका भी बड़ा किरदार रहा है इसमें, उन्होंने अपने इदारे के साथ और अपने जो ड्यूटी है उसे निभाया और वो सब भी वहाँ मौजूद रहे। मैंने रेंजर्स, पाकिस्तान रेंजर्स, मैंने DG रेंजर्स से खुद बात की थी और उनसे कहा था कि जी जो रेंजर्स के लोग इस मामले में उनके मुझे नाम भेजें, और उन्होंने मुझे कहा है नायक बसवीर खान, सिपाही जुनेद अनवर और सिपाही सज्जाद अली, इनको भी मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ। हुकूमत अपने जो मुलाजमीन है, हमारा फ़र्ज़ है कि उनका ख्याल रखें, ख़ास तौर पे वो लोग जो जान दे देते हैं, शहीद होते हैं। हमारी पॉलिसी है कि जो शहीद पुलिस का अफसर हो या जवान हो, एक तो इंश्योरेंस वगैरह या उसको वो बाकी चीज़ें तो मिलती हैं, लेकिन उसके अलावा हम उसको पोस्ट ह्यूमस प्रमोशन देते हैं। तो जो सब इंस्पेक्टर है उसकी पोस्ट ह्यूमस प्रमोशन के लिए इमीडिएटली होगा और 1 करोड़ रुपया हम कंपनसेशन देते हैं। ये मैं कोई एहसान वगैरह नहीं है, ये इनका हक है जो इनको मिलता है और ये कानूनन। उसके अलावा जो 3 गार्ड्स, 2 स्टॉक एक्सचेंज के और 1 गार्ड सुनहरी बैंक, 2 गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ नहीं थे। आई एम श्योर उनकी अपने इदारे भी उनका ख्याल रखेंगे, लेकिन इसलिए कि उन्होंने ये जो किया है ये सिर्फ अपने इदारे के लिए नहीं है, पूरे मुल्क के लिए ये कुर्बानी दी है और मैं उनके बेटों से मिला हूँ। अच्छा, इसके अलावा हम जॉब भी देते हैं, जो नेक्स्ट ऑफ किन होता है, तो जो हमारे सिपाही सब इंस्पेक्टर शहीद हुए उनके बेटे या नेक्स्ट ऑफ किन को एक जॉब भी देंगे। इसके साथ साथ जो 3 गार्ड्स शहीद हुए हैं उनको 50-50 लाख रुपए मैं अपने कैबिनेट से स्पेशल कराऊंगा, इसलिए कि ये हमारी अदरवाइज़ जो टेररिस्ट एक्ट में कोई अगर सिविलियन शहीद हो जाता है तो उसके लिए हमारी जो प्रिस्क्राइब्ड पॉलिसी 10 लाख की है, लेकिन इस पर्टिकुलर केस में मैं कैबिनेट में ले जाऊंगा और जो होम सेक्रेटरी साहब बैठे हैं नोटेड डाउन कि वो कैबिनेट की एक समरी बना के नेक्स्ट कैबिनेट में 50-50 लाख रुपए इन तीनों को हम देंगे। और उसके अलावा एक नौकरी भी मैंने IG साहब को कहा है, मैंने उनसे पूछा भी इनमें
کچھ پڑھے لکھے بچے ہیں جو 3 لواحقین ہیں، لیکن ہم ان تینوں اینڈ آئی ایم شیور ان کی میں یہ ریکویسٹ بھی کروں گا کہ جو ان کی امپلائرز ہیں وہ بھی ان کا اسی طریقے سے خیال رکھیں. جو 3 انجرڈ پولیس والے ہیں، اس وقت مجھے ایک ان کی بہن نے تھوڑی سی شکایت بھی کی کہ ان کا خیال نہیں رکھا جا رہا صحیح. میں ادھر سے نکلتے ہی ڈاکٹر سے بات کروں گا ٹراما سینٹر میں. ان کا شاید آپریشن بھی آج کا جو ایک تھوڑی سی ان کو تکلیف ہوتی ہے جب اپنے پیارے کو دیکھتے ہیں آپ تکلیف میں، تو ان کے لیے 10-10 لاکھ روپے ہم اگین وہ چاہے ہماری 5 لاکھ ہے لیکن اس کو میں اس کیس کے لیے بڑھا دوں گا. جو 7 پولیس والے تھے جنہوں نے یہ میں نے نام بھی لیے تھے، محمد رفیق اور خلیل الرحمان، دمو مل، ناصر عباس، محمد اسد، محمد سلیم اور اعجاز علی، ان کے لیے ہم نے ان کو ریکمنڈیشن سرٹیفکیٹس بھی دیے ہیں، لیکن اس کے علاوہ 5-5 لاکھ روپے کا میں اعلان کرتا ہوں. اور باقی سارے پولیس کے لوگ جیسے 15 RRF کے ہیں، ڈسٹرکٹ پولیس والے جو سپاہی ہیں، رینجرز کے جو تھے جنہوں نے سپورٹ میں تھے، ان سب کو بھی ایز ریکگنیشن آف دا بریوری لاکھ روپے ہم دیں گے. تو یہ ہم امیڈیٹلی ہوم سیکرٹری صاحب نوٹ کر رہے ہوں گے، اس کو ہم امیڈیٹلی پروسیس کر کے ہم کر دیں گے. یہ جو خاص طور پہ جو شہید ہو گئے ان کسی کی جان کی کوئی قیمت نہیں ہے. یہ صرف ہماری طرف سے ایک ادنا سی ریکگنیشن ہے ان کی قربانی کی. جب تک ہمارے ملک میں ایسے اپنی ملک کی عزت اور ملک پہ آنچ نہ آنے دینے کی ان کی جو پیشن ہوتا ہے اور اپنی جان کی قربانی دینے سے دریغ نہیں کرتے، جب تک ایسے لوگ زندہ ہیں انشاءاللہ تعالی پاکستان کا کوئی بال بھی پیکا نہیں کر سکے گا. میں نے ابھی IG صاحب سے پوچھا تھا، وہ اس کی رپورٹ آ رہی ہے. انیشیل تو یہی پتہ چلا تھا کہ جی جو پتہ جو ہے ہمیں اس کی آج سے کوئی 1.5 سال پہلے چائنیز کانسولیٹ پہ ایک حملہ ہوا تھا، اس میں بھی پولیس نے بڑا اچھا کردار ادا کیا تھا اور امیڈیٹلی نیوٹرلائز کر دیا تھا سارے جو ٹیررسٹ تھے ان کو. یہ اسی کی لنک نظر آتی ہے، لیکن مجھے IG صاحب بتا رہے کہ اس کے علاوہ اور بھی لنکس ہیں جو ہمارے ملک کے دشمن ہیں ان کے اس کے ساتھ اس کی پراپر طریقے سے انکوائری کرائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ میں نے کل ایک میٹنگ بھی کی تھی، اس میں سب انٹیلیجنس والے رینجرز، ڈی رینجرز اور IG صاحب وغیرہ موجود تھے. جو بھی ہماری ایسی ٹارگیٹڈ جو دشمن جن کو ٹارگیٹ کر سکتا ہے، میں ایک تو اسٹاک ایکسچینج سے بھی کہوں گا کہ اپنی سیکیورٹی پہ تھوڑی اور نظر رکھیں. اس کے علاوہ اسی روڈ پہ چودھری گڑھ روڈ پہ ہمارا بھی فائنینشیل ڈسٹرکٹ ہے، ہمارا اسٹیٹ بینک یہاں پہ ہے، سارے بینک کے ہیڈ کوارٹرز یہاں پہ ہیں. تو یہ ٹیررسٹ ضرور ان جگہوں کو ٹارگیٹ کرنے کی سوچیں گے. تو ان سب انتظامیہ کو ہم نے کہہ دیا ہے کہ ایک بار اکتوبر میں بتایا گیا تھا کہ اکتوبر 19 میں ایک سیکیورٹی آڈٹ ہوا تھا اسٹاک ایکسچینج کا، اور اس میں کچھ جو ہے اسٹیپس لیے گئے تھے، اور کل کا جو انسیڈنٹ ہوا ہے وہ وہی جو اسٹیپس لیے گئے تھے اس سے بچت ہوئی. لیکن اس کو ایک بار اور ریویو کرنا پڑے گا کہ ہمارے ملک کے دشمن بہت ہیں کہ کسی طریقے سے وہ ہماری ان جو ایسی انسٹالیشنز ہیں جس کو اٹیک کرنے سے، جس پہ نقصان ڈالنے سے وہ پوری دنیا میں کوشش کریں گے کہ پاکستان کو بدنام کریں، ایسی سب انسٹالیشنز کو ان کے اپنے جو مالکان ہیں وہ بھی، اور پولیس، رینجرز اور ہمارے باقی سیکورٹی ایجنسیز، ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز ان کا خاص خیال رکھے. ختم کرنے سے پہلے ایک بار پھر میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں خاص طور پہ ہمارے شہداء کو اور ان جوان بہادر ہمارے سپاہیوں کو جنہوں نے اپنی جان کی پرواہ نہیں کی. اور وہ تو آپ نے ذرا دیکھو کس تیاری سے جو آئے تھے، ان کے پاس وہ گرینیڈز، بامز، اپنے کھانے پینے کا سامان سب کچھ لے کے آئے تھے. ان کے ارادے بڑے جو تھے وہ ایسے تھے کہ جو ہمیں امبیرس کر سکتے تھے، لیکن یہ آپ لوگوں کی بہادری ہے جس نے پورے ملک کا
सिंध हुकूमत का और हुकूमत पाकिस्तान का सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया है। इन सबको एक बार फिर मेरा सलाम। आपका शुक्रिया है जी साहब कि आपने ये शॉर्ट नोटिस में ये वकार तकरीब की, उनको एक्नॉलेज करने के लिए, खराज तहसीन पेश करने के लिए सारे लोगों को। इंशाअल्लाह ताला जो हम पुलिस की कैपेसिटी बिल्डिंग की कोशिश कर रहे हैं, अभी इधर बैठा हूँ तो एक बात बता दूँ कि पिछले 2 साल से बिकॉज ऑफ द फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स दैट वी हैड, हम पुलिस की उस तरीके से कैपेसिटी बिल्डिंग नहीं कर सके जिस तरीके से हम चाह रहे हैं। पहले आज से 3 साल 2017-18 में आई रिमेंबर हमने बहुत ज़्यादा इमीडिएटली रीइंफोर्स किया था पुलिस की, जो वेपन्स की ज़रूरत थी, एमिनेशन की ज़रूरत थी, उनको गाड़ियों की ज़रूरत थी, हमने 2017-18 दी। 18-19 और 19-20 बिकॉज ऑफ द फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स we were not able to spend the kind of money that we should on police। और मैं एक चीज़ मेरे से रह गई ये बताने से पहले मैं करूँ कि जो किरदार पुलिस का, हमारी लॉ इन्फोर्समेंट का इस कोविड पेंडेमिक में रहा है, अगेन 118 कितने आपके ज़्यादा हो गए, 118 तो काफ़ी दिन पहले तो जो अफेक्ट हुए थे, 1300 इन्फेक्ट हुए और 13 शहीद हुए। उनके लिए मैं ऑलरेडी ऐलान कर चुका हूँ कि जो हमारा पैकेज है लाइन ऑफ ड्यूटी में जो डेथ होती है उनको वो देंगे सबको, अपनी जान खतरे में डाल के फिर से वो उन्होंने इम्प्लीमेंट की गवर्नमेंट की पॉलिसी, उन सबको भी राज तहसीन। तो इतने मुश्किल टाइम में हमें ज़रूरत थी कि हम इन्वेस्ट करें। इस साल हमने रखे हुए पैसे, फॉर एग्ज़ाम्पल पुलिस एक तो नंबर इसलिए कि बहुत ज़्यादा चल गया, मुझे याद है, टू परचेज पुलिस मोबाइल्स हमने 2 अरब रुपए रखे थे कि हम जो करें हमें, लेकिन फ़िलहाल सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया कि आप कोई गाड़ियाँ नहीं खरीद सकते, बिकॉज किसी ने उन्हें कह दिया कि ये लग्जरी गाड़ियाँ खरीद रहे हैं। वेरेज ये सारी ऑपरेशनल गाड़ियाँ थी, चाहे कुछ वो पुलिस की थी, कुछ हमारे रेवेन्यू ऑफिसर्स, वो भी लो ग्रेड के 17 ग्रेड वाले रेवेन्यू ऑफिसर्स जो हैं उनके लिए थी, और कुछ जुडिशरी के लिए थी। हम कोर्ट में जाएंगे, विल ट्राई एंड गेट दैट ऑर्डर ऑफ द Supreme Court lifted, though in my opinion, I don't know, contempt पे फिर जला ना जाऊं, the power to allocate money is of the government and the power to approve that is of the provincial assembly। अगर हर एक अपनी टर्फ में रहे तो बड़ा अच्छा हो सकता है, मुल्क तरक्की करेगा इस तरीके से अगर हम चलें। तो हम कोशिश करेंगे कि जो वक्ती तौर पे थोड़ी है, हमें इस वक्त तो वैसे ही प्रॉब्लम है, दो हमने पैसे वो रखे हैं, लेकिन मुझे आई साहब को पता है, मैंने पहले कहा था कि इट विल ऑल डिपेंड कि ये कोविड सिचुएशन कैसे जाती है, हमारी इनकम रेवेन्यूज़ क्या होते हैं इस साल, और उसके बाद ही हम खर्च करेंगे। लेकिन ये कह के कि ये जो है लग्जरी गाड़ियाँ और फिर उसको बंद कर देना नामुनासिब, इसलिए कि गलत इन्फॉर्मेशन जब कोर्ट को जाती है और लोग बग़ैर वेरीफाई किए वो कोर्ट में ऐसी बातें करते हैं, तो फिर कोर्ट्स को ये स्टेप्स लेने पड़ते हैं। इंशाल्लाह ताला हम कोर्ट ऑर्डर करेंगे। एक बार फिर मेरे पुलिस के जवानों को मेरा सलाम, और इंशाल्लाह ताला आप लोग जैसे बहादुर लोग इस मुल्क की हिफाजत के लिए मौजूद हैं। जैसे मैंने कहा, कोई भी दुश्मन इस मुल्क का बाल नहीं कर सकेगा। पाकिस्तान जिंदाबाद। सर सवाल रिकॉर्ड करें, चलिए बच्चों एक आध कर लें। तो ये है कि आज ये बड़ा अफसोसनाक वाक़या कल हुआ, आपने एक मीटिंग भी चेयर की कल, तो ख़ासतौर पे जो सूबे के दाखिली और खारजी रास्ते हैं उनको सील करने के लिए और मज़ीद आवाम को महफूज बनाने के लिए आपने जो है वो क्या हिकमत अमली देखी। और इसके साथ साथ एक और सवाल है कि विद होल्डिंग टैक्स की बात आपने तरकीब में की है, तो क्या वफाक को बाज़ाब्ता तौर पे आपने बता दिया है, और क्या टैक्सेस है जो आप उनको रोकेंगे? मैं दोनों सवालों का जवाब देता हूँ, मैं ख्याल उसके अलावा और नहीं कीजिएगा। कोरोना के हवाले से पंजाब हुकूमत ने 15 दिन एक्सटेंड कर दिए, या सिंध से सर आम आदमी सोचता है कि इन सिपाहियों ने जो मुकाबला किया है इन्हें आप कुछ प्रमोशन देंगे, ASI बना देंगे, ऐसा क्यों नहीं हो रहा है, इसके बारे में बताएं। मैं चारों जवाब देता हूँ, अभी मैं भूल जाऊँगा इतने सवाल करोगे तो। हाँ ओके, मैं सब जवाब दे देता हूँ। पहला क्या था?
سر پہلا وہی ایک ایک کر کے یاد دلائیں. ہاں جی, نہیں داخلی اور خارجی راستے. داخلی اور خارجی راستوں پہ کل ہم نے میٹنگ کی تھی, بیکاز یہ لوگ بھی سندھ سے باہر سے آئے تھے, جہاں تک مجھے ابھی تک پتہ ہے, اور ہم نے اپنے جو انٹری ایگزٹ پوائنٹس ہیں اس پہ کہا ہے کہ اور ویجیلنٹ ہو جائیں, اور جو سب سے زیادہ ضروری تھا کہ انٹیلیجنس انفارمیشن پراپر ہمیں ہونی چاہیے. یہ تو اللہ تعالیٰ کا شکر, سب سے پہلے دیکھیں میں نے یہ جو سارا واقعہ وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ انہوں نے ہمارے جوانوں کو وہ ہمت دی کہ وہ کھڑے رہے اور انہوں نے جو ٹیررسٹ تھے ان کو نیوٹرلائز کیا. تو آپ کی جہاں تک بات ہے کل بھی اس پہ بات ہوئی اور ہم اس پہ دیکھیں گے. دوسرا آپ کا وتھ ہولڈنگ ٹیکس کے بارے میں تھا, میں نے بڑا کلیئرلی بتا چکا ہوں, میں پھر سے بتاؤں, یہ کوئی ایکسپلین کر دوں گا, آئی ہوپ آپ لوگ سمجھ سکیں, اس لیے کہ میرے بات کوئی ابھی تک سمجھ نہیں سکا ہے. صوبائی حکومت سندھ انکم ٹیکس آرڈیننس ہے 2001 کا, غالباً یہ سال میں بھول گیا, اس کا ایک 231B ہے, ایک 234 ہے, جو بھی سیکشنز ہیں ہو سکتا ہے آگے پیچھے تھوڑے بتا دوں. اس میں ہم کلیکٹ کرتے ہیں ان کے بہاف پہ وتھ ہولڈنگ ٹیکس. جب کوئی گاڑی خریدتا ہے, گاڑی بیچتا ہے, یعنی سیکنڈ ہینڈ گاڑی خاص طور پہ گاڑی رجسٹر کراتا ہے, اور جب گاڑی کا ٹیکس دینے جاتا ہے تو انہوں نے ایک ریٹ مقرر کی کہ آپ اتنا ٹیکس کلیکٹ کریں گے ہمارے بہاف پہ. آئین کا آرٹیکل 146 یہ ٹیکس, انکم ٹیکس جو ہے یہ پیورلی فیڈرل سبجیکٹ ہے. وہ صوبے کو دینا چاہتا ہے تو وہ میوچل کنسنٹ سے ہوگا, صوبے کی حکومت اس کو اپروو کرے گی, اس کی مرضی سے ہوگا. یہ انہوں نے ڈال دیا, کسی نے اس کو پہلے دیکھا نہیں. میں نے آج سے 2-3 سال پہلے سے 2-3 سال سے میں بات کر رہا ہوں. وجہ کیا ہوئی کہ انہوں نے 2016 میں اور 14-15 میں اور 16 میں ایکچولی بہت بڑا اماؤنٹ کیا تھا, 7 ارب روپے ہمارے کاٹ لیے تھے کہ آپ نے ٹیکس ہمارا پراپر نہیں ریکور کیا. اور وہ مجھے دکھا, وہ ایک اخبار کی خبر پہ کہ جی اتنی گاڑیاں رجسٹر ہوئی ہیں اور اس کے اتنے پیسے ہوتے ہیں, اور انہوں نے ایٹ سورس ہمارے پیسے کاٹ لیے. ٹوٹل 7-8 ارب کے قریب ہیں جو پینڈنگ ہے. 4-5 سال سے ہم اس پہ شور مچا رہے ہیں, ان سے کہہ رہے ہیں, میں ہر CCI کی میٹنگ میں کہہ چکا ہوں کہ یہ آپ ہمارے پیسے واپس کریں. ہمیں ٹریٹ کرتے ہیں پروونشل گورنمنٹ اس وقت, وہ جو انکم ٹیکس لا ہے اس کے تحت وہ کسی کو بھی انٹرسٹ کر سکتے ہیں کلیکٹنگ ایجنٹ, لیکن صوبائی حکومت کو اگر انہوں نے کوئی اپنا کام دینا ہے تو آئین کے تحت دینا ہے. 146 کے تحت پرمیشن نہیں لی. یہ ہماری کیبنٹ میں فروری میں بات آئی, تو فروری میں ہم نے FBR کو خط, فروری 2020 FBR کو خط لکھ دیا تھا کہ جی آپ ہمارے پیسے واپس کریں, بہت ہو گئی ہے, اور اس طریقے سے ہم کلیکٹ نہیں کر سکتے. ایک تو آپ کے لیے ایک کام کریں اور اوپر سے آپ ایٹ سورس غلط پیسے کاٹیں ہمارے. 4 مہینے ہو گئے کوئی جواب نہیں آیا. اس سے پہلے کوئی 4-5 دفعہ میں پرائم منسٹر نواز شریف, پرائم منسٹر شاہد خاقان عباسی اور پرائم منسٹر عمران خان, تینوں کو پرسنلی کہہ چکا ہوں, کوئی تدارک نہیں ہوا. کیبنٹ کا فیصلہ تھا, کیبنٹ کا 146 میں ہے کہ وتھ کنسنٹ آف دی پروونشل گورنمنٹ از دی کیبنٹ نے کہہ دیا تھا کہ جی ان کو ٹائم دیں, اگر یہ پیسے واپس نہیں کرتے ہم منع کر دیں گے ان کو کہ ہم نہیں کلیکٹ کرتے. ہم نے وہ منع کیا, خط لکھ دیا. میں نے فیڈرل فائنانس منسٹر کو بھی خط لکھ دیا. کل میں نے فیڈرل فائنانس سیکرٹری کو فون کر کے بتایا کہ جی ہم یہ نہیں کلیکٹ کریں گے, آپ اپنا انتظام کر لیں. اور ادھر جو انکم ٹیکس سرکل ہے ادھر کا ایکسائز ڈپارٹمنٹ نے ان کو بھی لکھ دیا. پیورلی کانسٹیٹیوشنل ہے. کہہ گئے یہ تو بغاوت کر دی, فلانا کر دیا. ایک طرف کہتے ہیں کہ ہمیں صوبے کے اختیار لینے, اس لیے صوبہ کام نہیں کر رہا صحیح, اور اپنے اختیار خود ہمیں دیتے ہیں, ہم سے بغیر وہ کیے. یہ دوسرا سوال ہو گیا. تیسرا کیا تھا بھائی؟ آؤٹ آف ٹرن ترقی. دیکھیں جو بھی قانون میں ہوگا, پہلے پاس میں آؤٹ آف ٹرن پروموشنز دی گئی ہیں اور اس کا ہے, لیکن سپریم کورٹ کی نوٹس لے لیا گیا تھا اور وہ سب ریورٹ ہوئے اس کے بعد. ایسا کام, ایسا اعلان میں نہیں کرنا چاہتا کہ میں اعلان کر دوں اور اس کو پورا نہ کر سکوں, یہاں اس پہ کوئی قانونی قدغن ہو. لیکن یہ بالکل جو ان کی بہادری ہے اس پہ ان کا حق ہے. ہم لاز کو دیکھ کے, اس لیے میں نے اناؤنس نہیں کیا, پہلے میں ریویو کر لوں کہ کیا کر سکتے ہیں, اور بالکل ان کا حق ہے, اور اگر قانون اجازت دے گا تو ہم کریں گے. لاک ڈاؤن کا بھی سوال تھا, لاک ڈاؤن کا تھا بھائی اس وقت یہ مانے یا نہ مانے, سندھ پولیس کہ ہماری پر کیپٹا جو تنخواہیں ہیں وہ باقی صوبوں سے زیادہ ہے. مطلب یہ کہہ رہا ہوں لاک ڈاؤن میں ہم اوبیسلی ہماری جو کیبنٹ ہے اور ٹاسک فورس کی میٹنگ وہ بیٹھے گی اور فیصلہ کرے گی. میں تو ابھی دوبارہ کہتا ہوں, ابھی میں تھوڑی دیر پہلے تقریر سن کے آ رہا تھا,
میرا خیال ہے کہ ابھی عید الفطر پہ کے بعد کیسز کی تعداد بہت بڑھی. کل کراچی میں 74 اموات ہوئی تھیں. آج کراچی میں میرے پاس تھوڑی دیر پہلے رپورٹ آئی تھی, میرے خیال 28% انفیکشن ریٹ ہے, 2500-2600 کے قریب. آج مجھے ایگزیکٹ نمبر یاد نہیں لکھا ہوا ہے, وہ انفیکشنز ہوئی ہیں. کل 74 لوگوں کی ڈیتھ ہوئی تھی. خیر اس میں کچھ پہلے کے تھے جو ہم نے نہیں کیے تھے. آج 34 یا 37 لوگوں کی ڈیتھ ہوئی ہے. آپ کی عید الاضحیٰ آ رہی ہے, اس میں بہت بڑا مسئلہ ہے کہ کیٹل مارکیٹ سے اعلان کریں. میں نے تو کہا ہے کہ جی کوشش کریں کہ نہ کی جائیں, لیکن ایک آلٹرنیٹ بنا کے دیں لوگوں کے لیے, اور وہ ہو سکتا ہے. لیکن مجھے کوئی مثبت جواب فیڈرل گورنمنٹ سے ابھی تک, ہم ان سے کہہ رہے ہیں, باقی کہہ رہے ہیں تینوں صوبے کر چکے ہیں, الاؤ کر رہے ہیں کیٹل مارکیٹ. ہم نے ابھی تک, ہو سکتا ہے ٹو بی یونیفارم, بیکاز سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا ہوا ہے کہ آپ ایک ہی فیصلہ کریں پورے ملک میں, ہمیں یہ کرنا پڑے. لیکن میں ابھی پھر کہتا ہوں کہ میری حکومت, میری کابینہ اس چیز کے حق میں نہیں ہے. ہاں, ہم یہ نہیں کہہ رہے قربانی نہ ہو, آلٹرنیٹ دیے جائیں. میں مذہبی اس میں نہیں جانا چاہتا کہ یہ فرض ہے سنت ابراہیمی ہے, لیکن جو بھی ہے ہم علماء سے بات کر کے اور یہ بات کوئی آلٹرنیٹ طریقہ دینے کے لیے تیار ہے. اس کے بعد محرم آنا ہے. اب یہ اگر کنٹینیوس جائیں گے اور ان کو ہم نے پراپرلی مینیج نہیں کیا, اس لیے کہ ہم وہ عجیب و غریب قسم کی آتی ہیں کہ جی وہ اسمارٹ لاک ڈاؤن میں نے کہا تھا اور وہ پوری دنیا اب کر رہی ہے. وہ پوری آرٹیکل تو پڑھ لیتے نا, صرف ہیڈ لائن پڑھنے کی بجائے. اس میں لکھا ہے کہ اس لیے انفیکشن ریٹس کم ہو گئے ہیں. برازیل کا 1%, 0.5% رہ گیا ہے. انگلینڈ کا 2 سے 3% ہے. اب لیٹسٹ مجھے نہیں پتا, 2-3 دن پہلے میں نے چیک کیا تھا, اور یہ 15 دن کا ایوریج ہے, یہ نہیں کہ ایک دن کی میں بتا رہا ہوں بات. امریکہ کا 8% تھا, اس میں پھر بڑھنا شروع ہو گیا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا انفیکشن ریٹ دوبارہ امریکہ کے اوپر جاری ہے, اس لیے کہ ان لوگوں نے بھی, ان کے صدر نے کہہ دیا کہ آپ نے کیس کم کرنے, ٹیسٹنگ کم کر دو, اور اس لائن پہ جا رہے ہیں. ہم نے اگر پراپر کیئر نہیں کی تو ہم بہت زیادہ سفر کریں گے. ابھی آپ نے, میں نے آئی ڈونٹ نو کتنی حقیقت ہے, میں میڈیا سے ہی پتہ چلتا ہے کہ یو اے ای نے بند کر دیا ہے پاکستان سے لوگوں کا آنا, انلیس وہ ٹیسٹنگ فیسلٹیز اپنی پراپر نہ کریں, ٹیسٹ کر کے نہ بھیجیں. تو یہ چیزیں ہیں. اور اب بھی میں کہوں گا کہ پراپرلی سوچ سمجھ کے فیصلہ کریں اس پہ. آخری سوال یہ کیا تھا, ایک رہ گیا. तव्हां कीअं था ॾिसो मूंखे ॿुधाए छॾियो. इन जो जवाबु तव्हां पाण ॾियो, मूंखे कुझु सम्झ में कोन थी अचे. ऐं पाकिस्तान लाइ दुआगू आहियां त अल्लाह ताला पाकिस्तान को महफूज रखे. अल्लाह ताला पाकिस्तान को ऐसे हुक्मरान दे जो इस मुश्किल वक्त में, जो हमारे यहाँ मुश्किल तरीन वक्त है हमारी हिस्ट्री का, उसमें कुछ अकल समझ से और एक कलेक्टिव डिसीजंस लें, हर एक को ऑन बोर्ड लें. अपने आप को अकल कुल ना समझें. मैंने तो खुद कहा है ना कि जो मैं अभी भी, मैंने आपको क्या कहा कि मैं फेडरल गवर्नमेंट से कह रहा हूँ कि बकरा ईद पे कोई ऑल्टरनेट देखें, और ऑल्टरनेट हमने बताए भी हैं. लेकिन जब तक पूरा पाकिस्तान उन पे काम नहीं करेगा, सिंध अकेला नहीं कर सकता. ये पेंडेमिक्स, मैं भी कल भी बात की थी, पेंडेमिक्स जो लोकस्ट, ये प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स नहीं है, ये ग्लोबल सब्जेक्ट्स हैं. और आप कह रहे हैं कि आपकी जो मर्जी है कर लो, इतनी अकल की कमी नहीं होनी चाहिए.